17 रमज़ान 624 ईस्वी, बद्र का मैदान। एक तरफ खाली पेट, नंगे पांव, रोज़े की हालत में अपनी जगह पर डटे हुए 313 सहाबी, और दूसरी तरफ हथियारों से लैस, अपने गुरूर और घमंड से भरे हुए 1000 की तादाद में मौजूद मक्का वाले। और फिर जंग शुरू। लड़ाई अपने जोरों पर थी कि इतने में दो नन्हे सहाबी मुआज़ इब्न अम्र और मुअव्विज़ इब्न अम्र ने अपनी तलवारें लीं और अबू जहल की ओर दौड़ पड़े। वो घोड़े पर था और ये दोनों पैदल कि इतने में इनमें से एक सहाबी ने अबू जहल के पैर पर हमला किया और उसे घोड़े से नीचे गिरा दिया। बदले में अबू जहल ने भी मुआज़ के कंधे पर इतना जोरदार वार किया कि मुआज़ का हाथ लटक गया। लेकिन जब मुआज़ को अपने लटके हुए हाथ से लड़ाई में दिक्कत आने लगी, उन्होंने अपने उस हाथ पर अपना पैर रखा और उस लटकते हुए हाथ को खींचकर तलवार से काट दिया। दूसरी तरफ अबू जहल ज़मीन पर पड़ा हुआ मौत की कगार पर था कि इतने में एक दूसरे सहाबी वहाँ आए और उसका सिर धड़ से अलग कर दिया। तो इसी के साथ शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड, बैटल ऑफ बद्र, द फर्स्ट बैटल ऑफ इस्लाम। मुसलमान जो मक्का से मदीना आए थे वो अपने साथ उन कपड़ों के जो वो पहने थे उसके सिवा कुछ भी नहीं लाए थे, और उनका सारा सामान अभी भी मक्का में उनके घरों में ही रखा हुआ था। कुरैश के लोगों ने मुसलमानों से गुस्से की वजह से मक्का में खाली पड़े उनके घरों को लूटना शुरू कर दिया और उनका सारा सामान, यहाँ तक कि उनकी ज़मीनें भी कब्जे में कर ली और उनका सारा माल उस काफिले के हवाले कर दिया जो मक्का से सीरिया तिजारत के लिए जा रहा था, ताकि मुसलमानों का वो सारा सामान बेच दिया जाए। वैसे काफिले के बारे में आपको बता दें कि मक्का से हर साल एक काफिला तिजारत के लिए दमिश्क यानी सीरिया जाया करता था। इसमें ढेर सारा तिजारत का सामान होता जिसे मक्का वाले दमिश्क के बाजारों में ले जाकर बेच देते थे। सिर्फ इस काफिले से मक्का के लोगों को हर साल लाखों अशरफियाँ मिलती थी। इसलिए यह काफिला और मक्का से दमिश्क तक का रास्ता, ये दोनों ही चीज़ें मक्का के लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी थीं। 623 ईस्वी में पतझड़ के मौसम में कुरैश ने अबू सुफियान की लीडरशिप में एक बहुत बड़ा तिजारती काफिला दमिश्क यानी सीरिया भेजा, और इसमें वो सारा सामान मौजूद था जो मक्का में मुसलमानों के घरों से लूटा गया था। जब मुसलमानों को इस बात की खबर हुई कि मक्का में उनके घरों को लूट लिया गया है तो वो बहुत गुस्सा हुए और उनसे लड़कर अपना माल हासिल करने को कहा। शुरू में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ने से इनकार कर रहे थे, लेकिन जब अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया तो आपने सारे मुसलमानों को इस बात की इजाज़त दे दी कि वो अपने हक के लिए लड़ सकते हैं, और इसके बाद मुसलमानों ने इस काफिले को लूटने की तैयारियां शुरू कर दी। इसके एक साल बाद यही कारवां सीरिया से मक्का वापस लौट रहा था। बताया जाता है कि इसमें 1000 ऊँट और टोटल 50,000 दिनार का सामान शामिल था। लौटते में अबू सुफियान को ये खबर मिली कि मुसलमान इस काफिले को लूटने के लिए तैयार बैठे हैं, इसलिए उसने एक दूत मक्का भेजा और अपने लोगों से मदद मांगी। दूत ने मक्का पहुंचकर ये ऐलान किया कि मोहम्मद और उनके साथी अबू सुफियान के काफिले पर हमला करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, इसलिए फ़ौरन मदद के लिए पहुंचो। यहाँ पर मुसलमानों का मकसद सिर्फ अबू सुफियान के काफिले को रोकना था जो सीरिया से मक्का तक माल और सामान ले जा रहा था, क्योंकि इसमें उनका भी माल शामिल था जो उनसे लूटा गया था। लेकिन कुरैश की नज़र में ये उनके खिलाफ जंग का ऐलान था, इसलिए अब हर कोई मुसलमानों से बदला लेने पर उतारू था। मक्का से कुरैश की फ़ौजें हथियारों से लैस होकर बद्र के लिए निकल पड़ी, क्योंकि काफिला वहीं से होकर गुजरने वाला था। लेकिन जब ये लोग बद्र पहुँचे तब बाद में ये खबर मिली कि काफिले पर किसी ने हमला किया ही नहीं है और काफिला एक दूसरा रास्ता लेकर हिफाजत के साथ मक्का पहुँच गया है। लेकिन कुरैश की फ़ौज मक्का वापस जाने के बजाय मदीना की ओर बढ़ी और बद्र में पड़ाव डाला। इन सरदारों ने यह फैसला किया कि अब वो मुसलमानों को पूरी तरह से ख़त्म करके ही लौटेंगे। जब कुरैश की फ़ौज के मदीना पहुँचने की खबर मुसलमानों को मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बैठक बुलाई और ख़तरे से निपटने के लिए एक मशवरा किया। तो हज़रत साद बिन उबादा ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, हमें आप में यकीन है, अगर आप हमें समुंदर में गिरने का भी हुक्म देंगे तो हम उसमें ज़रूर गिर पड़ेंगे। शहादत में मुसलमानों की दिलचस्पी ऐसी थी कि एक नौजवान साथी हज़रत उमैर बिन अबी वक्कास ये सोच कर छिप जाते थे कि कहीं उनकी कम उम्र की वजह से उन्हें वापस न भेज दिया जाए। इसके बावजूद मुसलमानों की कुल तादाद 313 से ज़्यादा नहीं हो सकी। रमज़ान का महीना था और मुसलमान रोज़े की हालत में अरब के तपते हुए रेगिस्तान में लड़ने के लिए जा रहे थे। मुसलमान उस वक्त इतने गरीब थे कि उनके पास बद्र तक पहुंचने के लिए सिर्फ 72 ऊँट और 2 घोड़े थे, जिनमें से हर कोई बारी बारी ऊँट की सवारी करता था।
نہ ہی ان کے پاس سب کے لیے ہتھیار تھے اور نہ ہی پیروں میں چپل۔ بدر پہنچ کر اس چھوٹی سی فوج نے وہاں ڈیرا ڈالا۔ روزے کی حالت تھی اور سامنے 3 گنا سے بھی بڑی سینا تھی۔ 1000 قریش، جن میں سے زیادہ تر سر سے پیر تک لوہے کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور وہ یہ سوچ کر خوش ہوتے تھے کہ صبح ہوتے ہی ان مٹھی بھر بھوکے مسلمانوں کو ختم کر دیں گے۔ ویسے اگر کمپیریزن کی بات کریں تو مسلمانوں کی طرف 313 صحابی تھے، اس کے علاوہ 2 گھوڑے اور 70 اونٹ، جبکہ قریش کی طرف 1000 لوگ تھے، اس کے علاوہ 100 گھوڑے اور 170 اونٹ۔ جنگ سے پہلے کی پوری رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے مدد کے لیے دعا مانگتے ہوئے گزاری۔ آپ ساری رات دعائیں مانگتے رہے، یہاں تک کہ کچھ کتابوں میں یہ بھی لکھا ہوا آتا ہے کہ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی دعائیں مانگتے ہوئے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا جتنا کہ بدر سے 1 رات پہلے دیکھا۔ 17 رمضان 2 ہجری، صبح سویرے یہ دونوں فوجیں بدر کے میدان میں ایک دوسرے کے سامنے آ کھڑی ہوئیں اور پھر یہ جنگ شروع۔ عرب قانون کے حساب سے سب سے پہلے دونوں طرف سے ایک آدمی آپسی میں لڑتا تھا، اس لیے سب سے پہلے عتبہ، ان کے بھائی شیبہ اور ان کے بیٹے ولید میدان میں آئے، تو ان سے لڑنے کے لیے مسلمانوں کی اور سے حضرت حمزہ، حضرت علی اور حضرت عبیدہ مقابلے کے لیے نکلے، اور کچھ ہی پلوں میں حضرت حمزہ نے شیبہ کو قتل کر دیا اور حضرت علی نے ولید کو قتل کر دیا۔ یہ سب دیکھتے ہی مسلمانوں کی طرف سے تکبیر کی آوازیں بلند ہو گئیں اور اس آپسی لڑائی میں مسلمانوں کی جیت ہوئی۔ اسی طرح بہت سے صحابیوں کو اپنے بھائیوں اور بیٹوں سے لڑنا پڑا۔ یہ اسلام اور کفر کی پہلی لڑائی تھی۔ مسلمانوں کو ابھی اپنا گھر بار چھوٹنے کا غم ابھی تازہ تھا۔ ان کے دشمن ان کے رشتہ دار ہی تھے جو اب ان کے سامنے ان سے لڑنے آئے تھے، لیکن مسلمانوں نے اس لگاؤ کو اپنی لڑائی کے آگے نہیں آنے دیا، بڑی ہی ہمت کے ساتھ لڑنا جاری رکھا۔ قریش نے جب اپنے ان سرداروں کو اس طرح کرتے دیکھا تو ایک جٹ ہو کر اپنی پوری طاقت سے مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ جنگ اپنے پورے زوروں پر تھی۔ قریش کی گھمنڈی اپنے لوہے کے کپڑوں کے ساتھ ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے تھے، دوسری طرف مسلمان بھی اپنی ہمت باندھے ہوئے تھے۔ اسی ہلچل میں مسلمانوں کی اور سے 2 نوجوان صحابی معاذ ابن عمر اور معوذ ابن عمر نے اپنی تلواریں لیں اور ابو جہل کی اور دوڑ پڑے۔ وہ گھوڑے پر تھا اور یہ دونوں پیدل۔ اتنے میں ان میں سے ایک نے اس کے گھوڑے پر حملہ کیا اور دوسرے نے ابو جہل کے پیر پر۔ اس حملے سے گھوڑا اور ابو جہل دونوں زمین پر گر گئے۔ بدلے میں ابو جہل نے معاذ کے کندھے پر اتنا زوردار وار کیا کہ ان کا ہاتھ لٹک گیا۔ جب انہیں اپنے لٹکے ہوئے ہاتھ کو دیکھا تو اسے اپنے پیروں کے نیچے لے لیا اور اسے الگ کر دیا اور ایک ہاتھ سے اس پر دوبارہ حملہ کر دیا اور اس پر ایسا وار کیا کہ وہ زمین پر گر گیا اور چلانے لگا۔ معاذ نے بعد میں بتایا کہ میرا ہاتھ کھال سے نیچے لٹک رہا تھا، لڑائی کی وجہ سے میں اپنے ہاتھ کے بارے میں بھول گیا۔ میں نے اپنا زخمی ہاتھ پیچھے سے پکڑا اور لڑنا جاری رکھا۔ جب میرے ہاتھ سے مجھے بہت دقت ہونے لگی تو میں نے اپنے اس ہاتھ پر اپنا پیر رکھا اور اپنا لٹکتا ہوا ہاتھ کاٹ دیا۔ دوسری طرف ابو جہل زمین پر پڑا ہوا تھا کہ اتنے میں ایک دوسرے صحابی عبداللہ بن مسعود اس کے پاس آئے اور اس کے سینے پر پیر رکھ دیا۔ حالانکہ وہ موت کی کگار پر تھا، پر پھر بھی اس نے کہا، محمد سے کہو اب تک صرف میں اس کا دشمن تھا، لیکن اب سے میری دشمنی دگنی بڑھ گئی ہے۔ اتنا سنتے ہی حضرت عبداللہ نے اس ظالم ابو جہل کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ جب مکہ والوں نے اپنے سرداروں کی گردنیں کٹتی ہوئی دیکھی تو وہ گھبرا گئے، تو میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے ہوئے پوری سینا میدان چھوڑ کر مکہ واپس بھاگ گئی۔ بدر کے اس میدان میں ابو جہل کے علاوہ امیہ بن خلف، جس نے حضرت بلال پر بے حد ظلم ڈھایا تھا، اور باقی کئی سردار سب مارے گئے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کے 313 میں سے صرف 14 لوگ شہید ہوئے، جبکہ قریش کے 70 آدمی مارے گئے، جن میں سے 36 کو تو صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی ختم کر دیا۔ قرآن میں اس جنگ کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اور اللہ نے تمہیں بدر میں جیت حاصل کرائی جب تم کمزور تھے، بس اللہ سے ڈرو تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ اور اس کے علاوہ سورہ انفال میں آتا ہے کہ جب تم نے اپنے رب سے مدد مانگی تو اس نے جواب میں کہا کہ میں 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کروں گا جو ایک دوسرے کے پیچھے چلیں گے۔ اس کے علاوہ کتابوں میں یہ بھی لکھا ہوا آتا ہے کہ اس وقت کے لوگوں نے بعد میں بتایا کہ انہوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے لوگوں کو آسمانوں سے اتر کر مکہ والوں پر حملہ کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ اب بدر کی اس لڑائی نے مدینہ کے مٹھی بھر مسلمانوں کو عرب کی ایک ابھرتی ہوئی طاقت بنا دیا تھا۔ ایک ویسٹرن ہسٹورین لکھتے ہیں کہ بدر سے پہلے اسلام صرف ایک دھرم تھا، لیکن بدر کے بعد یہ دھرم ایک راجیہ بن گیا۔